बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तमाम साहब को अक्स के इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ जो लोग इस वक्त चैनल को देख रहे हैं, और शुक्रिया अदा करता हूँ लोगों का जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब किया है। आज का सवाल ये है कि हम में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जिन्होंने ज़िंदगी में कभी ना कभी ये महसूस किया या अभी भी महसूस कर रहे हैं कि वो किसी जादू, सहर, टोने या मुश्किल का शिकार है और बदनजरी का शिकार है, और इसके पीछे कोई ना कोई उनका दुश्मन, कोई ना कोई उनका ऐसा बंदा मौजूद है जो उनके ऊपर जादू करवा रहा है। और फिर कुछ ऐसे लोग हैं जो खुद जादू करवाना चाहते हैं, किसी के काम रुके हुए हैं, वो ये तो नहीं फील करते कि उनके ऊपर जादू आवे, लेकिन वो अपने कामों की तकमील के लिए जादू को इस्तेमाल करना चाहते हैं। कहीं मखसूस जगह पे शादी के लिए, कहीं और ऐसे मसाइल हल करने के लिए, किसी दूसरे को शिकस्त देने के लिए, सास बहू के झगड़े के लिए। मैं आज आप लोगों को सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि जिस वक्त आप ये सब कुछ करना चाहते हैं या करवाना चाहते हैं, तो आप किसी न किसी बंदे को ढूंढते हैं जो आपके साथ ये वाला मामला कर सके, और जब आप किसी को तलाश करते हैं तो वो आपको आसानी से दस्तयाब हो जाता है, क्योंकि माशरे में बहुत से लोग ऐसे बैठे हुए हैं जो इन मसाइल को हल करने का दावा करते हैं। वो सोशल मीडिया पर भी हैं, उनके इश्तिहारात भी आते हैं, वो हर गली मोहल्ले में मौजूद हैं, और उन तक आपका पहुंचना या आपकी रसाई बहुत आसान होती है। तो यहाँ पे मैं आपको दो बातें बताना चाहता हूँ। एक तरफ तो हमने कहानियाँ सुनी हुई असल में अलिफ लैला वाली, जिसमें उड़ते हुए कालीन हैं, जादूगर हैं, और बड़े बड़े जिन्नात हैं और देव हैं जो हर चीज़ अपने हाथों में उठा लेते हैं और बहुत आसानी से हर चीज़, हर काम मुकम्मल कर लेते हैं। तो याद रखिए कि ये सब की सब कहानियाँ हैं, ये विजुअल वर्ल्ड है, ये ख्वाबो ख्याल की बातें हैं, ये अलिफ लैला की कहानियों की बातें हैं। ठीक है, हकीकत में जादू ऐसे नहीं होते कि जिन्नात कोई चीज़ उठा के उधर से उधर ले जा रहे हैं। ठीक है, ये चीज़ें और कर रहे हैं। तो एक तो आप जादूगरों की बातों में ना आइए। दूसरी बात ये मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि देखिए, दो किस्म के लोग हैं। एक हैं जिनको हम दरवेश, सूफी, बुजुर्ग कहते हैं, जिसको हम अल्लाह वाले कहते हैं, जिनको वलीउल्लाह कहते हैं। ये वो कौन लोग हैं जिनमें से बहुत को हम जानते हैं जो दुनिया में नहीं है, जैसे हज़रत अली हजबीरी रहमतुल्लाह अलैह, मोइनुद्दीन चिश्ती, मियां मीर, बाबा फरीद, और इसके अलावा बहुत से ऐसे लोग शामिल हैं जिनके नाम हमें मिलते हैं। आप इनकी तसानीफ को देख लें, उनमें भी जादू, टोने और इस तरह की चीज़ों का कोई तस्करा आपको मिलेगा नहीं। ना आपको वो अपनी किसी करामत की तरफ लेके जाते हैं। इनकी अपनी तहरीरों में कोई करामतें नहीं हैं, इनकी अपनी तहरीरों में कोई मोज़े तो खैर अल्लाह ताला और उसके नबी से मुंसलिक हैं, लेकिन कोई करामतें या कोई गैर मरी चीज़ें उनकी अपनी तहरीरों में या अपनी कही हुई बातों में मौजूद नहीं है। जो भी कुछ आप सुनते हैं वो सब वो है जो उनके मुतल्लकीन या उनके मुक्तदीन या उनके वो लोग जो उनको फॉलो करते हैं, उनके मुरीदैन हैं, वो आपको बताते हैं। ये किस हद तक ठीक है इसके मतलब कभी हम कोई भी बात नहीं करेंगे, लेकिन कई लोग ऐसे भी रहे हैं जिन्होंने नबियों के साथ भी वो बातें मंसूब की जो उनके साथ मंसूब नहीं होनी चाहिए थी। इसलिए नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो शख्स अपना ठिकाना जहन्नम समझ ले जिसने मेरे साथ वो बात मंसूब की जो दरअसल मैंने नहीं की। लेकिन लोग फिर भी कहते रहे, अहादीस भी गलत लोगों ने बयान की हैं और रवायतें भी गलत बयान की हैं, और भी पैगंबरों के साथ ये वाक़यात होते रहे हैं, हम जानते हैं। तो ये तो फिर वलीउल्लाह है। सो अगर आप किसी अल्लाह के वली के साथ राब्ते में आ जाएं, तो वो आपका उसका काम ये नहीं होता कि वो आपको जादू टोने से निजात दिलाए। वो आपको रास्ते बताता है, वो आपकी तरबियत करता है, दुआएं करता है। ठीक है, और अल्लाह ताला उनकी दुआ
قبول بھی فرماتے ہوں گے ڈیفینیٹلی. اگر وہ ولایت کے درجے پر ہے تو ولی تو اللہ کا دوست ہوتا ہے نا, تو دوست کی تو دوست سن لیتا ہے. سو یہ چیزیں اپنی جگہ پر ٹھیک ہے. اب ہم چلتے ہیں ان لوگوں کی طرف جو دراصل جادو ٹونے کی بات کرتے ہیں, جو عامل ہیں, اور وہ کہتے ہیں محبوب آپ کے قدموں میں, اور 48 گھنٹوں میں یہ کام ہو جائے گا, 72 گھنٹوں میں یہ کام ہو جائے گا. آپ یقین کیجئے کہ سب جھوٹ ہے, بالکل نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, کیونکہ ان میں سے 90% وہ لوگ ہیں جن کو ان اصول و ضوابط کا نہیں پتا جو اس کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں. وہ ان علوم سے بہرہور نہیں ہیں. وہ کیا کر سکتے ہیں؟ وہ آپ کو لوٹ سکتے ہیں. سو اس کے لیے ضروری ہے دوستوں کہ آپ خود اپنے آپ کو اس قابل کر لیجئے کہ آپ کے اوپر اگر کوئی جادو ٹونا کرے یا کوئی ایسی چیز کرے جو کہ کر سکتے ہیں لوگ, جو کہ آپ کو بری نظر سے متاثر کر سکتے ہیں, بد نظری ہے, حسد ہے, اس سے آپ کو پریشانی ہو سکتی ہے, آپ کے راستے میں رکاوٹیں آ سکتی ہیں. یہ ایک طویل موضوع ہے جس پہ اگر کوئی جاننا چاہے گا تو ہم اس کے اوپر پروگرام کر سکتے ہیں. لیکن آپ اگر ایسی صورت ہو تو اپنے اندر وہ صلاحیت پیدا کر لیجئے جس سے آپ ان چیزوں میں سے باہر نکل سکیں. اگر آپ ہمارے پروگرام دیکھتے رہیں تو انشاءاللہ وہ صلاحیت بھی آپ کے اندر پیدا ہوگی. صرف آپ کو وہ کام کرنے ہیں جو ہم وہ راستے آپ کو بتائیں گے, ان راستوں پر عمل کرنا ہے. یہ جادو ٹونے کے راستے نہیں ہیں, یہ کسی غیر مرئی قوت کو حاصل کرنے کے راستے نہیں ہیں, بلکہ یہ کائنات کو سمجھنے کے راستے ہیں. یہ آپ کو اپنی قوت سے استفادہ حاصل کرنے کے راستے ہیں. آپ کے اندر قوت موجود ہے, اپنی تسخیر کیجئے, اپنی ذات کی تسخیر کیجئے تو آپ دنیا کی تسخیر کرتے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیے, اگر آپ نے اپنی تسخیر نہیں کی, اگر آپ اپنے اعمال کے خود ذمہ دار نہیں ہو سکتے, تو کیسے ایسا ہوگا کہ کوئی دوسرا شخص آپ کے قابو میں آ جائے؟ بہت سے لوگ تسخیر جنات کی بات کرتے ہیں, موقع حاصل کرنے کی بات کرتے ہیں, ہمدرد حاصل کرنے کی بات کرتے ہیں. ہم اپنے پروگراموں میں بتا بھی رہے ہیں کہ ان کو کیسے کرنا ہے. لیکن اگر آپ اپنے آپ کو قابو نہیں کرتے, ان سب چیزوں کو تسخیر کے لیے آپ کو اپنی تسخیر کرنا ضروری ہے. آپ سے درخواست ہے کہ آپ ان راستوں سے باہر نکلیں اور اپنی تسخیر کیجیے تاکہ ہم آگے بڑھ سکیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جادو ٹونے والے آپ کے لیے کچھ نہیں کرتے. یہ کائنات کے لیے یا ہماری زمین کے لیے یا ہماری انسانیت کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو عمل کرتے ہیں یہ ایلینز کو اتار رہے ہیں, نہیں, یہ بری چیزوں کو اتار رہے ہیں, یہ تخلیق کر رہے ہیں. دوسرے لفظوں میں تخلیق تو خیر خالق تو اللہ تعالیٰ ہی ہے, لیکن آپ یاد رکھیے گا کہ بری سوچ بری چیزوں کو پیدا کرتی ہے. سو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ کوئی بھی چیز دنیا میں ایسی نہیں ہے یا کائنات میں ایسی نہیں ہے جس کے اوپر فرشتے مقرر نہ ہو. اور جس وقت یہ کوئی بری چیز کرتے ہیں تو بری چیز کو تخلیق کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ سے درخواست ہے کہ ان کی باتوں میں نہ آئیں اور سیدھے راستے کی طرف ہوتے چلیں. آپ کو انشاءاللہ تعالی راستے ملتے رہیں گے. آپ صرف فیصلہ کریں اور ان لوگوں کے چنگل سے آزاد رہیں. مجھے آج صرف اتنا ہی کہنا تھا. اللہ تعالیٰ آپ کا حمد و نصر ہو. جو بھی آپ کے ارد گرد میں ایسے لوگ موجود ہیں جو پریشان ہیں, ان سے کہیے کہ وہ اس چیز سے باہر نکلیں اور اس سے بچیں. ان تک شیئر کر دیجیے گا یہ بات. بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.